7 बाप उसकी पहली आयत। दूसरा सलातीन उसका 7 बाप उसकी पहली आयत। तब अलीशा ने कहा, तुम खुदावंद की बात सुनो। खुदावंद यूं फरमाता है कि कल उसी वक्त के करीब सामरिया के फाटक पर एक मस्काल में 1 पैमाना मैदा और 1 ही मस्काल में 2 पैमाना जो बिकेगा। आमीन। अच्छा, मैं आगे भी पढ़ना है लेकिन अभी रुक जाओ। क्या हो रहा है यहाँ पे? वो कह रहे हैं कि अलीशा को वहां पे सामरिया में, क्या जी, सामरिया में बहुत ज्यादा कहत आया है। इतनी भूख पड़ गई है सामरिया में कि जो लोग हैं वो क्या कर रहे हैं, सामरिया के लोग, जो कबूतर की पोटी है वो भी पैसों में बिक रही है, और जो कबूतर का सर है वो भी लोग पैसों में बेच रहे हैं। और एक टाइम ऐसा आ चुका है कि लोग अपने ही बच्चों को बॉईल करके काट के खा रहे हैं, और मुल्क के हालात बड़े शदीद खराब हुए हैं, सामरिया के हालात। और एक बादशाह के पास एक औरत आती है, 2 औरतें आती हैं और बादशाह कहती हैं कि कल मैंने अपना बेटा इसको दिया था और हमने मिलकर खाया था और खानदान चल गया था। आज इसने अपना बेटा कुर्बान करना था ताकि हम आज का खाना खा सकें, लेकिन आज ये अपना बेटा नहीं दे रही। सो जब बादशाह ये हालात देखता है, वो कहता है मुल्क के इतने बुरे हालात हो गए, तो वो अलीशा को बुलवा भेजता है और वो कहता है कि मैं अलीशा को, वो जितने भी मुल्क में सारे खुदा के बंदे हैं उनको किल करवाना चाहते हैं। सो अलीशा क्या कहते हैं कि जब अलीशा तक लोग पहुंचते हैं कि वो उसको किल कर देंगे, तो वो अलीशा उनको कहता है कि मुझे टाइम दो, और अलीशा उनको ये खुशखबरी सुनाता है कि खुदा ने कहा है कि कल इसी टाइम, अब देखिए काल और कहत इतना ज्यादा है कि कुछ भी नहीं है। काल और कहत कितना ज्यादा है कि कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, कुछ खाने के लिए नहीं है। बारिश नहीं हो रही तो फसल नहीं हो रही, फसल नहीं है तो नौकरियां नहीं है लोगों की, नौकरियां नहीं है तो बच्चे लोगों के भूखे मारे, और सारा सिस्टम सामरिया का शट हो चुका है। लेकिन जब खुदा अलीशा से बात करता है तो खुदा अलीशा को कहता है, तब अलीशा ने कहा, तुम खुदावंद की बात सुनो। बात किसकी सुननी है? खुदावंद की। कहता है तुम किसकी बात सुनो? खुदावंद की। और खुदावंद की क्या बात सुनो? खुदावंद यूं फरमाता है कि कल इसी वक्त के करीब सामरिया के फाटक पर 1 मस्काल में 1 पैमाना मैदा और 1 ही मस्काल में 2 पैमाना जो बिकेगा। अब ये बात यकीन करना मुश्किल थी क्योंकि हालात बहुत ज्यादा खराब थे, इतने ज्यादा खराब थे कि यकीन करना नामुमकिन था। अब जो बादशाह का नौकर ये खबर सुन रहा है उसको भी यकीन नहीं है। तो हम चलते हैं कि वो क्या कहता है, आगे सुनते हैं। जी बेटे आगे पढ़े। तब उस सरदार ने ऊंचा पढ़ना है। तब उस सरदार ने जिसके हाथ पर बादशाह तकिया करता था मर्दे खुदा को जवाब दिया, देख, अगर खुदावंद आसमान में खिड़कियां भी लगा दे तो भी क्या ये बात हो सकती है? उसने कहा, सुन। बस ये सही है, थैंक यू। कहता है अगर खुदा आसमान पर क्या लगा दे? खिड़कियां, और उन खिड़कियों से भी चीजें गिरने लग जाएं, तो भी ये काल एक शाम में खत्म नहीं हो सकता। उसने कहा कल इतनी कसरत से चीजें होंगी कि चीजें सस्ती मिल रही होंगी, बहुत सस्ती। 1 मस्काल में जो मिल जाएगा, 1 ही सिक्के में आटा मिल जाएगा, सब कुछ 1-1 सिक्के मिल जाएगा, क्योंकि इतनी अफराद से चीजें होंगी। तो जो बादशाह का नौकर अलीशा के पास यानी कि मर्द खुदा के पास खड़ा है, वो कहता है कि क्या खुदा अगर खिड़कियां भी लगा देना तो भी ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि उसको यकीन नहीं था कि खुदा इतनी कसरत से और इतनी अफराद से चीजें दे सकता है। हम आगे पढ़ेंगे। उसने कहा, सुन, तू इसे अपनी आंखों से देखेगा पर उसमें से खाने ना पाएगा। उसने कहा तू इसे अपनी आंखों से देखेगा पर उसे क्या नहीं करना पाएगा? खाने नहीं पाएगा। तू देखेगा लेकिन खा नहीं पाएगा। क्यों नहीं खा पाएगा? क्योंकि तेरे अंदर क्या है? क्या उसने अलीशा का ईमान नहीं है, उसने अलीशा की बात का यकीन नहीं किया। अगर कोई शख्स अलीशा की बात का यकीन नहीं करा तो वो खाने नहीं पाएगा,
تو جو خدا کی بات کا یقین نہیں کرا اس کے لیے کیا حساب ہوگا؟ غور کیجیے، علیشا خدا کا پیغام دے رہا ہے اور وہ کہتا ہے کہ تو کھانے نہیں پائے گا کیونکہ تجھے یقین نہیں کہ خدا ایسا کر سکتا ہے۔ اگر آپ کو یہ یقین نہیں کہ خدا آپ کی زندگی میں ایسا کر سکتا ہے تو آپ کبھی بھی بادشاہت کی میراث کے حصے دار نہیں بن سکتے۔ آپ حصے دار ہوں گے بھی مسیح یسوع کی وجہ سے، لیکن آپ ان چیزوں کو ریسیو نہیں کر سکتے کیونکہ آپ کو ایمان نہیں ہے کہ یہ خدا کر سکتا ہے۔ اور جو کوئی خدا کے ورڈ پر خداوند کی بات سنو، بات کیا ہے؟ ورڈز۔ جو کوئی خداوند کے کلام پر یقین نہیں رکھتا وہ ایکچولی کھانے نہیں پاتا۔ اس نے کہا تو دیکھے گا لیکن تو کھائے گا نہیں۔ آگے پڑھے بیٹا۔ اور اس جگہ جہاں سے پھاٹک میں داخل ہوتے تھے 4 کوڑی تھے۔ انہوں نے ایک دوسرے سے کہا، ہم یہاں بیٹھے بیٹھے کیوں مرے؟ اگر ہم کہیں کے شہر کے اندر جائیں گے تو شہر میں کال ہے اور ہم وہاں مر جائیں گے، اور اگر یہیں بیٹھے رہے تو بھی مریں گے، سو آؤ ہم ارامی لشکر میں جائیں۔ اچھا اگر وہ ہم کو سمجھا دوں، اتنا لمبا نہیں ہم پڑھیں گے کیونکہ آج میں نے ابراہیم کی ایک بات سمجھانی ہے۔ اوکے میں بتاتی ہوں۔ اب کیا ہوا ہے کہ سامریا میں کال اس لیے ہے کیونکہ سامریا کے چوگرد ارامی لشکر نے اپنی فوجیں بٹھائی ہوئی ہیں، اور وہ فوجیں کیا چاہتی ہیں؟ وہ چاہتے ہیں کہ سامریا والے اپنے گیٹس کھولیں۔ جیسے ہی سامریا والے اپنے گیٹس کھولیں گے تو وہ سامریا پر اٹیک کر دیں گے، اور جب وہ سامریا پر اٹیک کریں گے تو وہ سامریا کو کانکر کر لیں گے، وہ سامریا پر قبضہ کر لیں گے۔ یہ ان کا پلان ہے، یہ ان کا ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے ملک میں کوئی امپورٹ ایکسپورٹ نہیں ہو رہی، آمد و رفت نہیں ہو رہی، اور ملک کے حالات بہت زیادہ، سامریا کے حالات بہت زیادہ خراب ہو چکے ہیں۔ لیکن سامریا کے باہر 4 کوڑی بیٹھے ہیں، اور ہم یہ بات جانتے ہیں کہ پرانے عہد نامے میں کیا ہوتا تھا کہ لاء کے مطابق جو کوڑی تھے وہ کبھی بھی وہ شہر سے دور رہا کرتے تھے، وہ عام لوگوں میں مکس نہیں ہو سکتے تھے کیونکہ وہ ناپاک ہوتے تھے، سو وہ باہر بیٹھے ہوئے۔ اب وہ سوچتے ہیں کہ ہم باہر بھی بھوکے مر رہے ہیں، اگر اندر جائیں گے تو سامریا کے لوگ ہمیں مار دیں گے، اور اگر ہم باہر بیٹھے رہیں گے تو بھی ہم بھوک سے مر جائیں گے، تو ہم کیا کریں؟ پھر وہ پلان کرتے ہیں کیوں نہ ہم ارامی لشکر میں جائیں اور ان سے بھیک مانگے کہ ہمیں مدد کر دو، کیا پتا وہ ہماری مدد کر دیں گے، نہیں تو وہ ہمیں مار ڈالیں گے۔ ایسا ہی ہوتا کیونکہ دشمن تھے۔ وہ جاتے ہیں اور وہ وہاں پر کیا دیکھتے ہیں کہ وہاں پر ارامی لشکر کا سارا سامان کھلا پڑا ہے، سب کچھ، اور ارامی لشکر وہاں پر نہیں ہے۔ وہ پہلے پریشان ہوتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ شاید ارامی لشکر نے ہمارے خلاف یہ کوئی پلاننگ کی ہے تاکہ جب ہم ان کا سامان میں سے کھانے لگے تو ہمیں پکڑ لیں۔ لیکن وہ کچھ دیر بعد دیکھتے ہیں کہ واقعی پورے ان کے کیمپس خالی ہیں، ارامی لشکر وہاں پر موجود نہیں ہے، اور کلام بتاتا ہے کہ ارامی لشکر کہاں گئے۔ کلام میں لکھا ہے کہ خدا نے ارامی لشکر کو، کیونکہ خدا نے علیشا کو ورڈ دے دیا تھا، علیشا کو کہا تھا کہ کل اسی ٹائم تمہارے پاس ہر ایک چیز کثرت سے ہوگی، ہر ایک چیز کثرت سے ہوگی۔ سامریا کو کثرت سے چیزیں دینے میں خدا کو کتنا وقت لگا؟ جی صاف لو۔ میم کہاں سے پڑھوں؟ نہیں، میں نے سوال کیا، میرے سوال کا جواب دیں۔ میں نے کہا سامریا کو ایک دن میں قحط سے، کال سے نکالنے میں خدا کو کتنا وقت لگا؟ لگتا ہے آپ لوگ میری بات نہیں سن رہے۔ ایک دن لگا۔ کتنا لگا؟ ایک دن۔ ایک شام پہلے وہ کہہ رہا ہے کہ کل اسی ٹائم پر تمہارے پاس سب چیزیں ہوں گی، صرف ایک دن لگا خدا کو۔ آپ
آپ کی زندگی میں خدا آپ کو کتنے دنوں میں ڈیلیور کرے گا؟ جی 100 دنوں میں، جب آپ 40 سال کے ہو جائیں گے، یا جب آپ 50 سال کے ہو جائیں گے، یا جب آپ 60 سال کے ہو جائیں گے؟ ایسا نہیں ہے، خدا آپ کو ایک دن میں سرفراز کر سکتا ہے، لیکن اس ایک دن میں سرفراز ہونے کے لیے کیا آپ کا اعتقاد ہے؟ اعتقاد ہونا چاہیے۔ اگر آپ کو یقین نہیں ہے تو آپ کا ایک دن 100 دن میں شفٹ ہو سکتا ہے، اور اگر آپ کا اعتقاد ہے تو آپ کے 100 دن کی محنت بھی ایک دن میں آپ کو مل سکتی ہے۔ آج میں آپ کو حوالہ پڑھاؤں گی جہاں پر لکھا ہے کہ خدا کے حضور 1000 دن ایک دن کے برابر ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ کے ساتھ والے سارے نوکری کرتے ہوں اور خدا ان کی ٹوٹل انکم 50,000 ہو۔ خدا آپ کو جس کی ابھی کم عمر ہے، یا آپ کو جو شاید اتنے پڑھے لکھے نہیں ہیں، خدا آپ کو ایسی نوکری دے سکتا ہے جس کی تنخواہ ان کے سارے گھر والوں سے بھی زیادہ ہو، کیونکہ میں نے کیا کہا، 1000 دن کی محنت خدا ایک دن میں ریٹرن کر سکتا ہے، اور یہ خدا کا ورکنگ سٹائل ہے۔ خدا نے جب پطرس کو مچھلیاں دی تو کتنی دی تھی مچھلیاں؟ جی نیٹ بریکنگ، آمین، نیٹ بریکنگ، جال تک پھٹ رہے تھے، ٹھیک ہے، جال تک کیا کرتے؟ پھٹ رہے تھے۔ یسوع نے تو یہ نہیں کہا کہ نہیں ابھی میں پہلے تھوڑی دیر پطرس کو چیک کروں گا یہ اس قابل ہے کہ نہیں ہے، تھوڑی تھوڑی کر کے دوں گا، ایک ہی دن میں دے دیا تو یہ نا یہ مجھے چھوڑ کے بھاگ جائے۔ آمین۔ یسوع کو ایون وب بھی یہ انسیکیورٹی نہیں تھی کہ اگر میں نے اس کو ایک ہی دن میں نیٹ بریکنگ فشز دے دی تو یہ مجھے چھوڑ کے بھاگ نہ جائے۔ اور مزے کی بات ہے اس وقت تو پطرس نے یسوع مسیح کو قبول بھی نہیں کیا۔ جس وقت پطرس کو نیٹ بریکنگ فشز ملی اس وقت اس نے یسوع مسیح کو قبول نہیں کیا، کیونکہ جب وہ یسوع مسیح کا اتنا گریٹر کام جب وہ یسوع مسیح کا اتنا گریٹر کام اپنی زندگی میں دیکھتا ہے تو وہ کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے اے استاد مجھ سے دور چلا جا، کیونکہ میں کون ہوں؟ میں گناہ گار ہوں۔ یہ دیکھیں، ایون گناہ گار کو جب خدا بلیس کر رہا ہے تو خدا اس کو کثرت سے دے رہا ہے۔ تو ہم جو یسوع مسیح کو قبول کرنے کے بعد اس کے بیٹے بیٹیاں ہیں، ہمیں وہ کیوں نہ دے گا؟ خدا نے یسوع مسیح کہتے ہیں کہ اگر تم برے ہو کے اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو تمہارا آسمانی باپ تمہیں کیوں نہ اچھی چیزیں دے گا؟ کیا بولا؟ تمہارا آسمانی باپ تمہیں کیوں نہ اچھی چیزیں دے گا۔ ٹرسٹ کس پہ ہے آپ کا؟ کیا آپ بلیو کرتے ہیں کہ آپ کا آسمانی باپ، اگر آپ کے جسمانی ماں باپ اتنا خیال کرتے ہیں تو کیا آپ کا روحانی باپ آپ کے لیے فکر مند نہیں ہے؟ ایون آپ کے جسمانی ماں باپ آپ کو کہتے ہیں جب آپ پریشان ہوتے ہیں تو آپ اپنے جسمانی ماں باپ کو بتاتے ہیں، آپ کے جسمانی ماں باپ کہتے ہیں تم فکر نہ کرو میں دیکھ لوں گا، ایسے کہتے ہیں جسمانی ماں باپ کے نہیں کہتے۔ کوئی ٹیچر آپ کو تنگ کری ہو، کوئی آفس میں تو نہیں چلے، آفس کے لیول پہ تو ہم بہت بڑے ہو جاتے ہیں، اور اگر ہمیں کوئی یہ کہہ دے ہاں جی ہم بڑے ہو جاتے ہیں، اتنے بھی چھوٹے نہیں، آفس کے لوگ تو بڑے ہی ہوتے ہیں، اگر ہمیں کوئی یہ کہہ دے، اگر چلے ہم کوئی بھی مضبوط شخص، طاقتور شخص، جب ہم کسی پرابلم میں وہ ہمیں کہہ دے کہ آپ جائیں گھر میں سکون کریں، اس معاملے کو ہم دیکھ لیں گے، تو آپ کو اچھی نیند آ جاتی ہے، کیونکہ آپ کو یقین ہوتا ہے کہ جس شخص کو آپ نے کانٹیکٹ کیا اس کے پاس اختیار ہے اور وہ اس چیز کو تبدیل کر سکتا ہے۔ شاگرد یسوع مسیح کو جب وہ کشتی میں ہے اٹھا رہے ہیں، ہم تباہ ہوئے جاتے ہیں اور تو یہاں پڑا سوتا ہے، کیوں؟ کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ یہ پانی کو میں تبدیل کر سکتا ہے تو یہ اس طوفان کو بھی روک سکتا ہے، لیکن ان کو یہ شک ہے کہ اگر یہ سوتا رہ گیا
तो फिर हमें कौन बचाएगा? और वहां पर एक एग्जाम्पल मिलती है कि आप भी कभी कभी अपनी जिंदगी में समझते हैं कि यीशु सो गया है, और आप यीशु को उठाने के लिए क्या करते हैं? जी, शागिर्दों की तरह शोर डालते हैं कि हम मरे जाते हैं और तू पड़ा सोता है। और यीशु मसीह उस वक्त उठ के क्या कहते हैं? यीशु मसीह कहते हैं तुम्हारा इत्तेकाद कहां गया? तुम्हारा बिलीफ किधर गया? सो जब आप अपनी सिचुएशन में रो रो के गिड़गिड़ा के यीशु मसीह का ही नाम ले रहे हैं, तो उस वक्त भी खुदा बाप और यीशु मसीह आपसे कहते हैं कि तुम्हारा ईमान कहां गया? क्योंकि यीशु मसीह ऐन आपकी मुसीबत में आपके साथ मौजूद है। इवन कश्ती में भी यीशु मसीह मौजूद है। लेकिन शागिर्द क्या करें? एक तरफ तुम्हें पता है कि वो शख्स हर काम कर सकता है, और फिर तुम्हें डर है क्या कहीं हम डूब ना जाए। लेकिन यीशु मसीह को कोई डर नहीं है, क्योंकि वो कौन है? वो खुदा का बेटा तो है। हम भी खुदा के बेटे हैं। उसका बाप पर एतकाद है। उसका बाप पर क्या है? एतकाद है कि अगर बाप ने कहा कि झील के पार चले जाओ, तो बाप हमें झील के पार लेके जाएगा, बीच में भले इस तरह के 700 तूफान क्यों ना आ जाएं। अगर बाप ने कहा कि झील के उस पार जाना है, तो हम झील के उस पार चले जाएंगे। तूफान को थमाना बाप के हाथ में है। एक और बात, इस स्टोरी पे पहले रहती हूँ, उसके बाद इसी झील वाले वाक्य पे लेकर आऊंगी। तो फिर क्या होता है? वो कोड़ी जाते हैं, और मैंने कहा कि वो अरामी लश्कर भाग गया। तो खुदा वहां पे बाइबल में रिकॉर्ड करता है कि जो अरामी लश्कर था वो इसलिए भागा था क्योंकि खुदा ने उनको एक आवाज सुना दी थी। क्योंकि पुराने वक्तों में क्या होता था, जब जंगें होती थी तो लोग सुरंगों के अंदर रहते थे, और लोग अपने कान लगाते थे जमीन पर, और अगर जमीन में से घोड़ों के पांवों की आवाजें आ रही हैं, वाइब्रेशंस हैं, तो इसका मतलब है कि कोई कौमें फौज लेकर उन पर चढ़ाई करने आ रही हैं। और कुछ इसी तरह की आवाजें खुदा ने अरामी लश्कर को सुना दी। मजे की बात यह है कि कोई फौजें नहीं आ रही थी, लेकिन वो आवाजें सिर्फ किसको आ रही हैं? अरामी लश्कर को। आज हर वो ताकत और हर वो कुव्वत जो आपको रोके हुए है, जो आपके फाइनेंसेस को रोके हुए, जो आपके पीस को रोके हुए, जो आपको डिस्टर्ब करिए, खुदा इसको इस तरह डरा सकता है। खुदा डरा देगा। कोई भी शख्स जो आपके सामने खड़ा होगा, कलाम कहता है कि वो जिंदगी भर कोई शख्स तेरे सामने खड़ा ना रह सकेगा। लेकिन उस शख्स के सामने जिसका ध्यान किस पर है, कहता है अगर तेरा ध्यान दिन रात मेरे कलाम पर है। फिर हम क्या करते हैं? हम जज्बात में वर्सेस पढ़ लेते हैं, लेकिन वर्सेस के साथ जो कंडीशन दी गई है वो नहीं पढ़ते। और कंडीशन क्या है कि ध्यान किस पे होना चाहिए? दिन रात खुदा के कलाम पर। लेकिन अगर आपका दिन रात ध्यान किधर है? हमसायों पे। इसी तरह खुदा का कलाम कहता है कि मेरी भेड़ें मेरी आवाज को सुनती हैं और उसको पहचानती हैं। लेकिन खुदा की भेड़ें जो टोटली खुदा को अपना चरवाहा समझती हैं, उनको खुदा की आवाज आएगी। जो खुदा को सिर्फ संडे को हेलो करने जाते हैं, उनको खुदा की आवाज नहीं समझ आएगी। मैं फिर कहना चाहती हूँ, आप संडे को चर्च जाना चाहते हैं, आप शौक से जाएं। लेकिन एक बात याद रखना, एक वक्त में आपके दो उस्ताद नहीं हो सकते। और कलाम कहता है कि तू एक की सुनेगा और दूसरे के मुखालिफ हो जाएगा, या तू दूसरे का सुनेगा और पहले का मुखालिफ हो जाएगा। एक वक्त में तू दो मालिकों की खिदमत नहीं कर सकता।